अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाज़रीन, अडयाला जेल से आज एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है। अडयाला जेल से ये खबर सामने आई है कि एक हाजिर सर्विस फौजी अफसर ने वर्दी में जाकर इमरान खान साहब के हक में गवाही दी है। ये बहुत हैरान कुन कहानी है, ये आपको बताने जा रहे हैं हम। इसके साथ साथ नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर है। इमरान खान साहब ने आज रगड़ के रख दिया इस्टेब्लिशमेंट को भी, तमाम ताकतवर हलकों को भी। इसकी कहानी आपको बताएंगे। इमरान खान साहब ने कुछ बड़े फैसले किए, तमाम दरवाजे बंद कर दिए आज इस्टेब्लिशमेंट के लिए। तमाम मुज़ाकरात के ऊपर इमरान खान साहब ने आज एक फुल स्टॉप लगा दिया है। अडयाला जेल के अंदर क्या कुछ हुआ, इमरान खान साहब का मैसेज क्या बाहर आया, ये सब आपको बताने से पहले आज का जो सबसे बड़ा इवेंट मुझे लगा है वो ये लगा है कि आज जितना भी टाउट मीडिया था अडयाला जेल के बाहर, उसकी दुम पर अलीमा खान साहिबा ने आज पाँव रख दिया। आज उन तमाम टाउट्स के मुंह पर ऐसा ज़ोरदार तमाचा पड़ा कि आज अलीमा खान साहिबा ने उनका बायकॉट कर दिया। बायकॉट ऐसे किया कि आज उन्होंने कोई सवाल नहीं लिए। उसके बाद ऐसे कुत्ते की तरह भागते रहे ये तमाम लोग पीछे कि आपने तो वादा किया था कि आप हमारे सवालात लेंगी। ज़ाहिर है आज फिर बदतमीज़ी करनी थी। अलीमा आपा ने उनके सवालात नहीं लिए और मेरे ख्याल में ये बहुत ज़बरदस्त हिकमत अमली है कि अलीमा आपा को उनके सवालों के जवाब नहीं देने चाहिए, बल्कि उनके साथ बातचीत भी नहीं करनी चाहिए। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ नाजरीन के ये सवाल देने के लिए, सवालों के साथ बदतमीज़ी करने के लिए, अंडे फेंकने के लिए तो वहाँ पहुँच जाते हैं, लेकिन इनकी इतनी जुर्रत नहीं होती कि ये कोई एक सवाल या किसी एक सवाल का जवाब चला सकें। ये सिर्फ वहाँ पे बदतमीज़ी करने जाते हैं। इनकी जो असाइनमेंट्स वहाँ पे लगाई जाती हैं वो बदतमीज़ी के लिए ली जाती हैं। इनको सवाल दे दिए जाते हैं कि आपने ये बकवास करनी है वहाँ पे जाकर। तो मेरे ख्याल में अलीमा खानम साहिबा ने आज बहुत ज़बरदस्त किया है। आज उन्होंने उनसे कोई बातचीत नहीं की, उनको कोई मुंह नहीं लगाया और आइंदा भी उनको यही करना चाहिए। उनको सिर्फ डिजिटल मीडिया के लोगों से बातचीत करनी चाहिए। आज नाज़रीन, अलीमा खान साहबा ने एक बात की तस्दीक की है कि जब एक गवाह ने इमरान खान साहब के हक़ में इस केस में गवाही दी, जब गवाह ने कहा कि मुझ पर ज़बरदस्ती ये गवाही मुसल्लत की जा रही है, तो जज शाहरुख अर्जुमन को उस वक्त ये केस ख़त्म कर देना चाहिए था। लेकिन जज साहब ने ये केस ख़त्म नहीं किया और उसके बाद फिर एक हाजिर सर्विस फौजी ब्रिगेडियर रिजवान साहब को बुलाया गया और उसकी गवाही भी इमरान खान साहब के हक़ में चली गई। जब उस ब्रिगेडियर साहब के ऊपर जिरा हुई तो अलीमा खान साहबा ये बताती हैं कि उसकी भी बहुत सारी बातें इमरान खान के हक़ में चली गई हैं। एक बात आज इमरान खान साहब ने ये बताई है अलीमा खान साहबा ने कि इमरान खान साहब को अखबार मिले और उससे उनको पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की शिकस्त का पता चला, तो उस हवाले से इमरान खान साहब बहुत दुखी थे। उन्होंने कहा कि 2021 में इसी पाकिस्तान ने इंडिया को 10 विकेटों से हराया था। अब जो हालात हैं, पाकिस्तान के जीतने का एक ही तरीका है कि ओपनर बैटर आसिम मुनीर और मोहसिन नकवी हूँ, एम्पायर सिकंदर सुल्तान राजा और काजी फ्रॉड ईसा हूँ, जबकि थर्ड एम्पायर डोगर साहब हूँ। मोहसिन नकवी क्रिकेट को ऐसे ही चला रहा है जैसे आसिम मुनीर मुल्क को चला रहा है। इमरान खान साहब ने बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ के नाम जो मैसेज दिया है, इमरान खान साहब ने कहा है कि बहुत बातचीत कर ली, इस्टेब्लिशमेंट से बात करना बंद करें, उनसे बातचीत का कोई फ़ायदा नहीं, मुल्क में जुल्म बढ़ता ही जा रहा है। पिछले दिनों हमारा कारकुन कासिम खोखर जेल के अंदर शहीद हो गया। अगर इस्टेब्लिशमेंट कोई बात करना चाहे तो उनसे कहें कि डायरेक्ट जेल में जाकर मुझसे बात करें। 27 सितंबर को होने वाले पेशावर के जलसे से इमरान खान साहब ने उस जलसे के हवाले से ये वाज़ेह पैगाम दिया है कि पाकिस्तानी आवाम ने पाकिस्तान में जारी जुल्म और सितम के ख़िलाफ़ और रूल ऑफ लॉ, जमहूरियत, मीडिया की आज़ादी के लिए इस जलसे में मुल्क भर से शिरकत करनी है। जलसे की एडमिनिस्ट्रेटिवली ज़िम्मेदारी अली अमीन गंडापुर पर होगी और बाकी जलसा जो है वो जुनैद अकबर साहब और अली अमीन गंडापुर मिलकर कामयाब बनाएंगे। इमरान खान ने कहा कि आसिम मुनीर, आप ये सारी फिस्तायत इसलिए करवा रहे हैं कि आपने अपनी कुर्सी मजबूत करनी है, आप मुल्क पर लंबा अरसा काबिज रहना चाहते हैं। सबसे पहले मेरी इंतखाबात में 2/3 मेजॉरिटी की जीत को शिकस्त में बदला, उसके बाद 26वीं तरमीम लाकर अदलिया को कंट्रोल किया, अदलिया को हुकूमत के मातहत अदारा बनाया। इमरान खान ने इस फिस्तायत के बावजूद हक पर फैसला देने और सच के साथ
کھڑے ہونے والے ججز کو خراج تحسین پیش کیا اور عاصم لاقط جھوٹ پر کیسز میں سزا سنانے والے ججز کو کہا کہ کہیں نہ تمہیں تاریخ معاف کرے گی اور نہ ہی پاکستان کی قوم کبھی تمہیں معاف کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ جو جلسہ ہے یہ ہر صورت کامیاب ہونا چاہیے۔ 27 سپتمبر میں پشاور میں علی امین گنڈاپور اور جنید اکبر مل کر اس جلسے کو کامیاب بنائے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ بے ضمیر ججز جو 26ویں ترمیم کے بعد غلط فیصلے عاصم لا کے مطابق کر رہے ہیں وہ یاد رکھیں کہ تاریخ ان سے انتقام لے گی۔ عمران خان صاحب نے جو مشورہ دیا، انہوں نے کہا جی کہ میچ جیتنے کا جو ہے وہ صرف اور صرف ایک ہی آپشن ہے ان کے پاس کہ یہ اب کیا کریں کہ یہ عاصم منیر صاحب کو اور محسن نقوی کو جو ہے وہ اوپنر بیٹسمین بھیجیں، اور اس کے جو امپائر ہوں گے وہ سکندر سلطان راجہ ہوں گے اور قاضی فائز عیسیٰ ہوں گے۔ یہ بڑی فنی بات کی ہے عمران خان صاحب، کبھی کبھی جگت بھی لگا دیتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب نے 4 پیغام بھیجے ہیں۔ پہلا پیغام جو ہے انہوں نے کہا کہ توشہ خانہ کیس جو ہے وہ اس کے متعلق تھا، اور پھر عمران خان نے کہا کہ یہ کیس پچھلے مہینے ہی ختم ہو جانا چاہیے تھا، لیکن نہیں ہوا۔ اب امید ہے 2-3 سماعتوں بعد یہ کیس بھی جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور اس کے بعد عمران خان صاحب جو ہے وہ اس میں بری ہو جائیں گے۔ مجھے نہیں لگتا عمران خان بری ہوں گے ناظرین، چونکہ اس کیس میں بھی عمران خان صاحب کو سزا دینی ہے۔ اگر آپ آئین کو دیکھتے، قانون کو دیکھتے، تو عمران خان صاحب کو اس کیس میں لازمی طور پہ بری ہو جانا چاہیے تھا۔ جس طرح سے گواہ نے اگر ایک عدالت کے اندر جا کر یہ کہہ دیا، ایک سٹار وٹنس تھا کہ میں اس لیے گواہی دے رہا ہوں کہ مجھ پہ دباؤ ہے، تو وہ معاملہ وہاں پہ ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ لیکن اس کے بعد فوجی افسر صاحب کو بلایا گیا، اور بقول علیمہ خان صاحبہ کہ وہ جو فوجی افسر صاحب تھے انہوں نے بھی یہی گواہی جا کر دی کہ بھائی یہ جو اس کی گواہی کا جو بہت سارا حصہ تھا وہ عمران خان صاحب کے جو کے حق میں چلا گیا۔ عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈٹے ہوئے، انہوں نے جلسے کے اوپر زیادہ فوکس کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ظلم اور جمہوریت کے خلاف، جمہوریت کے حق میں ظلم کے خلاف اس جلسے میں ہر صورت آپ شرکت کریں، اور علی امین گنڈاپور، بیرسٹر سیف کو انہوں نے کہا کہ میرا واضح حکم ہے، یعنی یہ تینوں لوگ جو اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کرتے ہیں، بیرسٹر سیف ان کا بندہ ہے، گور بھی، اور علی امین گنڈاپور، انہوں نے کہا کہ میں واضح حکم دے رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ نہیں رکھو، آئندہ کسی سے رابطہ نہ کیا جائے، اور اگر انہوں نے کوئی بات چیت کرنی ہے تو وہ آئے اور وہ ہم سے خود آ کر بات کریں۔ آج یہ جو توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت تھی یہ 24 سپتمبر تک کے لیے جو ہے وہ ملتوی ہوئی ہے۔ اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب اس بات پہ بھی بہت دکھی نظر آئے، جو کچھ تیرہ کے اندر ان کو بتایا گیا، جو وہاں پہ حالات قائم ہوئے ہوئے۔ عمران خان صاحب ناظرین بہت ڈٹے ہوئے ہیں، بہت پر امید ہیں، اور عمران خان صاحب پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہے۔ عمران خان صاحب نے آج جو سعودی عرب کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے اس کے اوپر بھی بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مقدس مقامات کی جو نگہبانی ہے، جو حفاظت ہے، وہ پاکستانیوں کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے، اور پاکستانیوں کے لیے وہ فخر کی بات ہے۔ لیکن ناظرین بات یہ ہے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں، اس کے اوپر لوگ سوالات اٹھ رہے ہیں اور بہت سنجیدہ نوعیت کے سوالات کر رہے ہیں کہ معاہدہ، اس کے جو مندرجہ جات ہیں وہ کیا ہیں، یہ کہ اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کیا ہیں، یہ معاہدہ کب تک افیکٹو ہوگا، اس معاہدے کے تحت جو سعودی عرب ہے اس کے اوپر حملے سے کیا مراد ہے، اس کے اوپر ایران اگر حملہ کرتا ہے یا ہوتیز حملہ کرتے ہیں یا اس کے اوپر کوئی دوسرا ملک حملہ کرتا ہے وہ مراد ہے، کیا اس میں نیوکلیئر ڈیل ہے، یا پھر اگر پاکستان کے اوپر انڈیا اٹیک کرتا ہے تو اس سے کیا مراد ہے۔ تو بہت ساری ایسی باتیں ہیں، جو لوگ اس میں بہت زیادہ خوش ہو رہے ہیں، ان کو یقیناً ان کے لیے یہ اعزاز کی بات ہوگی، خوش ہونے کی بات ہوگی۔ لیکن ایک لوگ اس میں یہ سوال بھی پوچھ رہے ہیں کہ ایک آج سے کوئی 6-8 سال پہلے ایک 42 ممالک کی یا 35 ممالک کی ایک اسلامی فوج بھی بنی تھی، اور اس اسلامی فوج نے غزہ کے اندر تو کوئی جنگ نہیں رکوائی، اس اسلامی فوج کے اندر تو ایران بھی شامل نہیں تھا، سوڈان بھی شامل نہیں تھا۔ وہ فوج، اس فوج کا کیا ہوا جس کا راحیل شریف کو جو ہے وہ چیئرمین بنایا گیا تھا۔ تو اب ایک جو نیا یہ معاہدہ ہے، اس معاہدے کے تحت کیا ہوگا، کس حد تک انٹیلیجنس شیئرنگ کی جائے گی، کیا ٹروپس آن گراؤنڈ
ہوں گے, کس کے خلاف ہوں گے, کس نوعیت کے ہوں گے. چونکہ ابھی یہ معاہدہ ہے, اس کی تفصیل ابھی کسی کو معلوم نہیں ہے, شاید ان کو بھی جو اس کا کریڈٹ لے رہے ہیں. اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.